बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तारीफ़ें खालिक कायनात के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं अपने यूट्यूब चैनल पे और मुझे आमिर उस्मान आदिल कहते हैं। हल्का NA 71 ज़िला गुजरात का वो हल्का है जो आने वाले इलेक्शन में जहां एक बड़ा ज़ोरदार दंगल और कांटेदार मुकाबला होने जा रहा है। जी, आप बिल्कुल ठीक समझे कि चौधरी आबिद रज़ा जो इससे पहले मुतवातर 2 बार MNA का इलेक्शन जीत चुके हैं, तीसरी बार अब उनके मद्दे मुकाबिल चौधरी ज़हूर इलाही ख़ानदान का नौजवान चश्मो चिराग मूसा इलाही मैदान में उतारा गया है। और पिछले एक हफ़्ते से कोटला अरब अली ख़ान सियासी सरगर्मियों का महवर व मरकज़ बना हुआ है काफ लीग की जानिब से। दीगर जमातों के एंड पे अभी ऐसी कोई सरगर्मी हमें देखने में नहीं आई, लेकिन चौधरी वजाहत हुसैन पहली बार, वो इससे पहले मूसा इलाही को जब से उन्होंने लॉन्च किया NA 71 में, वो कभी ककराली कभी मियाँ चौहान आते रहे छोटे मोटे प्रोग्राम्स पर, लेकिन जब से ज़हूर पैलेस कोटला अरब अली ख़ान में बनाया गया है, और आपको ये बताते चलें कि चौधरी शहबाज ककराली साबिक नाज़िम, उन्होंने मूसा इलाही को 22 कनाल अराज़ी तोहफ़तन और अतिया कर दी ज़हूर पैलेस बनाने के लिए। चौधरी वजाहत हुसैन पहली बार ज़हूर पैलेस बनने के बाद कोटला में पिछले एक हफ़्ते से मुतवातर पाए जाते हैं। और सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू नाजरीन उस दिन हुआ कि जब चौधरी वजाहत हुसैन चौधरी शाहिद रज़ा के डेरे पर चले गए। मकसद बेटे के हिफ्ज़ कुरान पर मुबारक देना था, लेकिन करीबी दोस्त ये कहते हैं कि चूँकि कुछ अरसे से कुछ रंजिशें थीं, नाराज़गियाँ थीं, गलत फहमियाँ थीं, दराड़ें थीं मुस्लिम लीगी धड़ों में थाना ककराली के, और चौधरी शायद कुछ खफा थे, नाराज़ थे अपने धड़े समेत। उनके धड़े में बड़ा वाज़े नाम हाजी मुश्ताक हुसैन बनिया, मलिक फ़ारूक, नाज़िम आच और दीगर मुस्लिम लीगी शामिल थे। इससे पहले चौधरी मूसा इलाही खारियाँ कैंट में चौधरी शाहिद रज़ा की रिहाइशगाह पर पहुँचे और काफ़ी देर वहाँ उन्होंने वक्त गुजारा और बेटे को हिफ्ज़ कुरान की मुबारक दी। चौधरी वजाहत हुसैन शाहिद रज़ा के घर पहुँचे और उसके थोड़ी देर बाद ही चौधरी शाहिद रज़ा नईम रज़ा के हमरा ज़हूर पैलेस पहुँचे। ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू था, क्योंकि जब से नया घर बना था चौधरी शाहिद रज़ा के पाँव उस नए घर में नहीं पड़े थे। तो नाजरीन, ये बड़ी पेशरफ थी। अभी कल की बात है कि कल ज़हूर पैलेस कोटला में, ज़हूर इलाही हाउस कोटला में, थाना ककराली की यूनियन कौंसल्स और ख़ास तौर पर राजा आबिद हुसैन मलागर, उनके अमायदीन के एज़ाज़ में चौधरी वजाहत हुसैन और मूसा इलाही की जानिब से एक शानदार दावत का अहतमाम किया गया। इस दावत की ख़ास बात कि इस दावत में चौधरी शाहिद रज़ा ने भी ख़िताब किया, चौधरी नईम रज़ा ने भी ख़िताब किया, चौधरी वजाहत हुसैन मूसा इलाही ने भी ख़िताब किया। गोया बड़ी मुद्दत बाद किसी स्टेज पर एक बार फिर तमाम काफ लीगी थाना ककराली NA 71 के इकट्ठे नज़र आए। चौधरी वजाहत हुसैन ने अपनी तकरीर में कहा कि कतरा कतरा मिलकर दरिया बनता है, आप लोग सारे मेहनत करें तो हम टारगेट अचीव कर सकते हैं। चौधरी वजाहत हुसैन का ये भी कहना था कि मैंने जब मूसा इलाही को लॉन्च किया तो मेरे साथियों ने मुझे कहा कि आप खुद इलेक्शन लड़ें, तो मैंने कहा मैं भी इसको आज़मा रहा हूँ, आप भी इसको आज़माएं। और उनका ये भी कहना था कि मैंने ज़िंदगी में बड़े बड़े नशेब व फराज देखे हैं, सियासत के उतार चढ़ाव देखे हैं, और मैं हालात का इदराक कर लेता हूँ, ये मेरे ऊपर अल्लाह का करम है। जी नाजरीन, अब एक तरफ तो ये मैदान सज गया और कुछ अर्सा पहले जो चहमगोइयाँ थीं, अफवाहें थीं कि उखड़े उखड़े हैं चौधरी शाहिद रज़ा और थाना ककराली में शायद मूसा इलाही को वो खातिरहा जगह नहीं मिलेगी, उतने वोट शायद ना ले पाएँ जितने के इकट्ठे होने की सूरत में। तो अब चौधरी वजाहत हुसैन ने ये दरारें भी दूर कर दी हैं, बज़ाहिर तमाम लीगी धड़ों को एक जगह भी कर दिया है और उनको मिलकर इकट्ठे करके उनको ले भी गए हैं ज़हूर इलाही हाउस कोटला में। अब अगला सवाल ये है कि जनाब ये भारी भरकम सियासतदान NA 71 के काफ लीगी मिलकर यकजान होकर मुकाबला करने जा रहे हैं नून लीग के रहनुमा चौधरी आबिद रज़ा का। वो आबिद रज़ा जिसने इससे पहले मुतवातर सियासी मैदानों में अपने सियासी मुखालफिन को शिकस्त दी है, MNA शिप के इलेक्शन हो या फिर चेयरमैन ज़िला कौंसिल का इलेक्शन हो। और ये अचंभे की बात थी कि चेयरमैन ज़िला कौंसिल का इलेक्शन चौधरी आबिद रज़ा ने, चौधरी बरादरान एक वाज़े जीत के नज़दीक चले गए थे, वो बाजी उलट दी आबिद रज़ा ने और अपने भाई मोहम्मद अली तनवीर को चेयरमैन ज़िला कौंसिल मुंतखब करवा दिया। और कहा यह जाता है कि चौधरियों के इक़्तिदार का सूरज एक तवील मुद्दत तक गुजरात में बहार दिखलाने के बाद
طلوع ہونے کی بجائے غروب ہوا تھا۔ اب آج کا آخری سوال یہ ہے کہ کیا مسلم لیگی N71 میں تمام اختلافات مٹا کر صدق دل سے موسیٰ الہی کی کیمپین چلائیں گے، اور کیا یہ سارے مل کر عابد رضا کو شکست دینے میں کامیاب ہوں گے یا نہیں، جو کہ بظاہر ایک مضبوط امیدوار ہیں، ان کا دھڑا قائم ہے اور ان کی گرپ بھی ہے اپنے حلقے کے اوپر۔ اب رہ گئی بیچ میں پی ٹی آئی کے محمد الیاس پچھلی بار اس حلقے سے پی ٹی آئی کے امیدوار تھے اور انہوں نے کافی ووٹ حاصل کیے تھے۔ اب اگلے الیکشن میں یہ سارے الیکشن کا دار و مدار اس بات پر ہوگا کہ کیا پی ٹی آئی اور کیو لیگ کا الائنس ہو پاتا ہے یا نہیں، اور اگر الائنس ہوتا ہے تو موسیٰ الہی کو اگر مشترکہ امیدوار بنایا جاتا ہے تو پی ٹی آئی کے چودھری الیاس کو کہاں ایڈجسٹ کیا جاتا ہے، ان کو کیا سیٹ دی جاتی ہے، ان کو ایم پی اے پہ لایا جاتا ہے یا ضلعی انتخابات میں راضی کیا جاتا ہے، یہ ایک سوال ہے۔ لیکن ایک چیز واضح ہے، اگر پی ٹی آئی اور کاف لیگ مل کر الیکشن نہیں لڑتے تو پھر عابد رضا کو شکست دینا ایک ڈراؤنا خواب ہوگا۔ آنے والا وقت بتاتا جائے گا۔ عابد رضا اور ان کے قریبی حلقے وہ ابھی بالکل پر اعتماد ہیں، وہ کوئی خائف نہیں ان ساری سیاسی سرگرمیوں سے۔ وہ یہی باور کراتے ہیں کہ جب میدان لگے گا، ابھی تو بڑا وقت پڑا ہے، میدان لگے گا تو پھر ہم بھی اپنے پتے شو کروائیں گے۔ اور قرین قیاس یہی ہے کہ شاید الیکشن جب قریب آ جائے گا تو عابد رضا جب عملی طور پر ایکٹیو ہوں گے تو پھر توڑ پھوڑ بھی دیکھنے میں آئے گی، پھر سیاسی وابستگیاں جو ابھی تک بظاہر کوئی بڑی ایسی وابستگی نہیں ہوئی کہ جو عابد رضا کو چھوڑ کر جس نے کاف لیگ کو جوائن کیا ہو، آنے والے دنوں میں یہ کھیل اور دلچسپ ہوتا جائے گا اور بھی مزیدار ہوتا جائے گا۔ سر دست کوئی پیشین گوئی کرنا قبل از وقت ہوگا، یہ کہنا کہ فتح کس کے قدم چومے گی یہ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ ابھی بڑا وقت ہے، جوں الیکشن کیمپین نزدیک آئے گی، ملکی حالات بھی اس پر بڑا اثر انداز ہوں گے کہ آنے والے وقت میں کیا سیاسی جماعتیں کھڑی ہوتی ہیں، کس کے الائنس کس کے ساتھ بنتے ہیں، تو یہ ایک بڑا دلچسپ مارکہ ہے جو آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا۔ ایک جانب ملکی سیاست پر برسوں سے رائج خاندان ہے جس کا چشم و چراغ اگرچہ وہ نو آموز ہے، اس کا سیاسی تجربہ اتنا نہیں ہے، اس میں میچورٹی بھی اس لیول کی نہیں ہے، لیکن اس کی پشت پر اب چودھری وجاہت حسین پورے تم کراک کے ساتھ، پورے لاؤ لشکر کے ساتھ، پورے بندوبست کے ساتھ وہ کوٹلہ میں براجمان ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب چودھری عابد رضا ہے جس نے اپنی مختصر سیاسی سفر میں ثابت کیا کہ وہ چٹانوں سے ٹکرانے کا عزم و حوصلہ بھی رکھتا ہے، بازی پلٹنے کا ہنر بھی جانتا ہے اور الیکشن کی پوری سائنس بھی سمجھتا ہے۔ مارکا زوردار ہے اور حلقہ N71 کے ووٹرز کا بھی امتحان ہے کہ اب اگلی باری کے لیے وہ اپنا انتخاب کسے بناتے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین، آج کا یہ تجزیہ اگر آپ کو جاندار لگا، اگر آپ اس کو پسند کرتے ہیں تو اپنی رائے کمنٹس کی صورت دینا مت بھولیے گا، اور آپ نے ابھی تک اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلی فرصت میں اس کو سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔